नाजिल फरमाता। आका फरमाते वमन सल्ला अलैया अशरन सल्लल्लाहु अलैहि मिअता, जो मुझ पर 10 बार दरूद पाक पढ़े रब्बे करीब उस पर 100 रहमतें नाजिल फरमाता। आगे फरमा वमन सल्ला अलैया मिअतन सल्लल्लाहु अलैहि अल्फा, जो मुझ पर 100 बार दरूद पाक पढ़े रब्बे करीम उस पर 1000 रहमतें नाजिल फरमाता है। मल्टीप्लिकेशन देखें, एक दुरूद 10 रहमतें, 10 दुरूद 100 रहमतें, 100 दुरूद 1000 रहमतें। यानी जो चाहता है कि मुझ पर रहमतों की बरसात होती रहे, मैं घर से निकलूं तो रहमत की सिक्योरिटी में हूं, कारोबार पर जाऊं तो रहमत नाजिल होती रहे। मगर इस हदीस पाक का जो अगला पार्ट है ना इज मोर ब्यूटीफुल। सुभान अल्लाह, ए प्यारे आका ने 100 की लिमिट तक तो कैलकुलेशन अता फरमाई, मगर आगे फरमाया कि वमन सल्ला अलैया अल्फन, जिसने मुझ पर 1000 बार दुरूद पाक पढ़ा, आका फरमाते हैं उसका कांधा मेरे कांधे से जन्नत के दरवाजे पर छू रहा होगा। यू अंडरस्टैंड द मीनिंग ऑफ दैट? यानी ये नहीं फरमाया कि मेरे पीछे वो जन्नत में जाएगा, है मेरे गुलामों के साथ वो जन्नत में जाएगा। आका फरमा रहे ऐसे साथ जाएगा कि उसका कांधा मेरे कांधे से छू रहा होगा। आपने सफों में ऐलान सुना होगा कि कांधे से कांधा मिला लीजिए। हम अपने बराबर वाले नमाजी से कांधा टच करते हैं, इट मींस ही इज वेरी नेक्स्ट टू मी, बिल्कुल बराबर में होता हूं। जब भी कांधा टच होता है, अल्लाह अकबर, आका फरमा रहे जन्नत में उसे साथ लेकर जाऊंगा। फिर क्यों ना कसरत से दुरूद पाक पढ़ें, फिर क्यों ना अपनी जिंदगी में दुरूद पाक को इन्वॉल्व करें। तो आइए मिलकर मोहब्बत के साथ बाआवाज़ बुलंद दुरूद पाक पढ़ लें। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बहरहाल आज जिस मौजू को हमने चूज किया है, बड़ा ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, और बात शुरू करते हैं बुखारी शरीफ के एक निहायत ही खूबसूरत और ईमान अफरोज वाक़े से। यहां मैं छोटा सा एक मदरी फूल देकर आगे निकल जाऊंगा। अक्लमंदों के लिए इशारा काफी है कि ये जो मैं वाक़या आपको सुनाने जा रहा हूं, ये बुखारी शरीफ में है, और ये नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने साहबा किराम को सुनाया। अच्छा, ये एक वाक़या नहीं है, उलमा बैठे हैं, अहादीस की किताबों में सैकड़ों वाक़यात हैं जो नबी पाक अलैहिस्सलाम ने सहाबा कराम को सुनाए। बिल्कुल इसी तरह कुरान के अंदर देखें तो मोर देन 100 स्टोरीज ऑफ कुरान है, 100 से ज्यादा कुरान के वाक़यात हैं। तो इससे समझ क्या आई? समझ ये आई कि हम इंसान हैं और ह्यूमन बीइंग की ये साइकी है, ये हमारी नफ्सियात है कि हम वाक़या सुन के बाद जल्दी समझ लेते। माजरा कुछ यूं था, मैं उस वाक़े का खुलासा पेश कर रहा हूं। नबी पाक अलैहिस्सलाम ने बताया 3 दोस्त थे, वो सफर पर गए, और जब सफर पर गए तो उन्होंने देखा कि रास्ते में रात हो गई, तो उन्होंने ठहरने के लिए कोई जगह तलाश करना शुरू की। आज तो बड़ा मॉडर्न जमाना है, हम कहीं ट्रेवल पर जाएं, बाय रोड जाएं, दुनिया में कहीं भी हो, रात गुजारनी हो तो मोटेल, होटल या कोई ना कोई रेस्ट हाउस मिल जाता है। उस जमाने में तो ऐसा था नहीं, क्योंकि नबी पाक को भी ऑलमोस्ट 1450 साल आपके दौर को हो गए, और आका पिछले दौर का वाक्य सुना रहे हैं। इट मींस थाउजेंड्स ईयर्स अगो, इतनी पुरानी बात है। तो उस जमाने में तो ऐसा कुछ नहीं था। उस जमाने में लोग कहाँ रुकते थे? कोई गार ढूंढ लेते थे, कोई केव ढूंढते थे, और वहीं जाकर रात गुजार लेते। ऐसे ही किया, वो तीनों दोस्तों ने एक गार ढूंढा, सफाई की, और कहा यहाँ रात गुजारते हैं, सुबह फिर ट्रेवल जो जर्नी है वो आगे चलाएंगे। अब क्या हुआ, जब वो रात उस गार में गए, अल्लाह की करनी ऐसी हुई कि एक बड़ी सी चट्टान वो गिरी और उसने उस गार का मुंह बंद कर दिया। अब बाहर निकलने का रास्ता नहीं। और आप उस जमाने में समझते हैं इसका मतलब क्या हुआ? आज के दौर में अगर कोई फंस जाए तो मोबाइल फोन कर सकता है, लोकेशन शेयर कर सकता है, इंटरनेट का जमाना है कि भाई यहाँ फंसा हुआ हूं, जरा रेस्क्यू करो। उस जमाने में ऐसा होने का मतलब ये था कि लाइफ इज क्लोज नाउ, खत्म, अब भूखे प्यासे मरना ही है, किसी को पता ही नहीं है कौन सी जगह फने, कौन बचाने आएगा। तीनों दोस्त सोचने लगे कि अब होगा क्या। देन दे डिसाइडेड कि यूं करते हैं, मर तो लगता तो ऐसा ही मर ही जाएंगे, अल्लाह से दुआ करते हैं, और बारी बारी
ہم تینوں اپنی زندگی کا کوئی ایسا عمل اللہ کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں جو ہم نے ایسا کیا ہے کہ ہمیں امید ہے کہ اللہ اسے قبول فرما چکا، اور اللہ اس عمل کی وجہ سے ہمیں اس غار سے نجات دے دے۔ پہلے دوست نے ہاتھ اٹھائے اور ہاتھ اٹھا کر دعا کرتا ہے کہ یا اللہ، ایک بار ایسا ہوا کہ میرے خاندان میں ایک لڑکی تھی، مجھے وہ پسند بھی بہت تھی، اور ایک بار اس لڑکی نے مجھ سے مدد مانگنے آئی، اس کو کسی پرابلم میں وہ تھی، مجھ سے کوئی قرضہ وغیرہ لینے آئی، تو مجھ پر شیطان غالب ہو گیا۔ میں نے کہا پیسے تو دے دوں گا مگر تمہیں میرے ساتھ برا کام کرنا پڑے گا۔ لڑکی بڑی مجبور تھی، کہنے لگی ایسا نہ کرو، اللہ سے ڈرو، میں ضرورت مند ہوں، مجھے میری مدد کر دو۔ وہ شخص کہتا ہے یا اللہ، میرے پاس قابو بھی تھا، کنٹرول بھی تھا، وہ لڑکی راضی بھی ہو گئی تھی، مگر بیچاری نے کہا مجھے کہ اللہ سے ڈرو، ایسا نہ کرو۔ اللہ، اس وقت میرے دل میں تیرا خوف آیا، مجھے کوئی دیکھنے والا نہیں تھا، اے اللہ فقط تیری رضا کی خاطر میں نے اس لڑکی کو چھوڑ دیا۔ اے میرے مالک، اگر وہ عمل میں نے تیری رضا کے لیے کیا تھا تو میرے مولا ہمیں اس مصیبت سے نکال دے۔ وہ چٹان جو ہے وہ تھوڑی سی آٹومیٹکلی اللہ کی رحمت سے سرک گئی، مگر اتنی نہیں سرکی کہ وہ یہ تینوں دوست جو ہیں یہ باہر نکل سکیں۔ اور یہ میں واقعہ آپ کو حدیث پاک کا اور بخاری شریف کا سنا رہا ہوں۔ اب بات کرتے ہیں دوسرے دوست کی، اس نے ہاتھ اٹھایا، کہتے ہیں یا اللہ عز و جل، میں کام کاج کر کے رات دیر سے آتا تھا تو میں اپنے والدین کو سب سے پہلے بکریوں کا دودھ نکال کے پیش کرتا تھا، اور اس کے بعد میں اپنے بچوں کو دودھ پلاتا تھا۔ اللہ، ایک رات ایسا ہوا کہ میں آیا، رات کو دیر ہو گئی، دودھ نکالا، ماں باپ کے قدموں میں گیا تو میرے والدین سو گئے تھے۔ اے رب کریم، میں سوچ میں پڑ گیا کہ والدین سو گئے تو بچوں کو کیسے پلاؤں؟ ادب تو یہ کہتا ہے کہ ماں باپ کو پہلے پلانا ہے۔ بچے کہتے رہے بابا جان ہمیں بھی پلائیں، ہم نے کہا نہیں۔ میں ماں باپ کے کنارے کھڑا رہا ساری رات، میں والدین کے بستر کے پاس کھڑا رہا کہ جب ماں باپ کی آنکھ کھلے گی انہیں دودھ پیش کروں گا۔ ایسا ہی ہوا، جب ماں باپ اٹھے تو میں نے ماں باپ کو دودھ پیش کیا، پھر اپنے بچوں کو پلایا۔ اللہ، وہ جو میں نے خدمت کی تھی اپنے ماں باپ کی، اگر وہ خدمت تیری رضا کے لیے کی تھی تو میرے مولا آج ہم کو اس غار سے نکال دے۔ حدیث پاک کے الفاظ ہیں، وہ پتھر تھوڑا سا اور سرک گیا مگر اتنی جگہ نہ بنی کہ وہ تینوں نکل سکیں۔ اب تیسرا دوست، اس نے ہاتھ اٹھائے، کہتے یا اللہ، ایک بار ایک مزدور آیا تھا میرے پاس، اور اس مزدور نے میرے پاس مزدوری کی اور اپنے پیسے لینا بھول گیا۔ وہ تو چلا گیا، میں نے اس کے پیسے سنبھال کے الگ رکھے، بلکہ اپنے کاروبار میں ایک چھوٹا سا شیئر جو ہے، کاروبار کا ایک چھوٹا حصہ اس کے پیسوں سے کرنا شروع کر دیا۔ بہت عرصے کے بعد اس مزدور کی یاد آیا اسے، وہ آیا مجھے کہنے لگا صاحب یاد ہے کچھ عرصہ پہلے آپ کے پاس آیا تھا، مزدوری کی تھی، تھوڑے پیسے میرے باقی ہیں۔ وہ شخص کہتا ہے یا اللہ، میں نے اس سے کہا کہ یہ جو سارا ریوڑ ہے نا، بکریاں جانور، یہ سب تیرے ہیں۔ کہتے ہیں میرے کہاں سے ہو گئے، میرے تھوڑے پیسے تھے۔ تو وہی تھوڑے پیسے کاروبار میں لگائے تھے، وہ اتنے بڑھ گئے ہیں، لے جا، سب تیرا ہے۔ وہ بڑا خوشی خوشی وہ جانور لے کر چلا گیا۔ میرے مولا، اگر وہ میرا عمل تیری رضا کے لیے تھا تو اے اللہ جب ہمیں بچا لے، اس غار سے نکال دے۔ پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے وہ پتھر اور سرک گیا اور یہ تینوں شخص اس غار سے باہر آ گئے۔ اب اس واقعے سے اتنا کچھ سیکھنے کو ملتا ہے، اللہ اکبر۔ سب سے پہلی بات تو میں ایک عشق والی اور ایک عقیدے والی بھی کلیئر کر دوں۔ بہت شیطان ہے نا، مسکنسیپشنز بڑے ڈالتا رہتا ہے دماغ میں۔ ان تینوں لوگوں نے اللہ کی بارگاہ میں اپنے نیک عمل کا واسطہ پیش کیا، ایسا ہی ہے جو انہوں نے خود کوئی نیکی کی تھی اس کا واسطہ، اس کا وسیلہ اللہ کی بارگاہ میں پیش کیا۔ اور یہ واقعہ سنا کون رہا ہے؟ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام۔ کس کو سنا رہے ہیں؟ صحابہ کرام کو۔ کون سی کتاب میں ہے؟ بخاری شریف میں، ٹھیک ہے۔ اگر یہ کام ٹھیک نہ ہوتا، اللہ کی بارگاہ میں وسیلہ پیش کرنا درست نہ ہوتا تو میرے آقا بیان نہ فرماتے۔ اٹ مینز نبی پاک تو تعلیم دے رہے ہیں کہ دیکھو ان لوگوں نے اللہ کی بارگاہ میں اپنے نیک عمل کا وسیلہ پیش کیا،
اللہ نے انہیں اسکیپ کر دیا, اس جگہ سے یہ نکل آئے. تو میرا سوال یہ ہے, ہم گناہگار, ہم سیاہ کار, سراپا خطا کار, ہم اپنے نیک عمل کا واسطہ پیش کریں, وہ رب قبول فرما لے. تو جو سراپا عبادت گزار غوث اعظم ہوں, عبادت کے شہنشاہ صحابہ کرام ہوں, اور سب کو عبادت سکھانے والے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام ہوں, اگر کوئی امتی نبی پاک کا واسطہ پیش کرے کہ اللہ میری دعا قبول کر لے, مجھ سے مصیبت ٹال دے, صحابہ کا واسطہ پیش کرتا ہوں, اولیاء کا واسطہ پیش کرتا ہوں, تو یہ تو حدیث پاک سے سیکھنے کو مل رہا ہے. اللہ گناہ سے بچنے والا بنا دے. سیکنڈ جو دعا تھی, اس بندے نے کیا کیا تھا؟ ماں باپ کی خدمت کی تھی. کیسی خدمت کی؟ اپنے بچوں سے پہلے ماں باپ کی خدمت کرتا تھا. ماں باپ کی جو خدمت ہے نا, اللہ اکبر, یہ بہت بڑی نیکی ہے. اے وہ خوش نصیب بچوں جن کے ماں باپ زندہ ہے, یقین کرو یو آر سو لکی. رمضان کا مہینہ ہو اور ماں باپ بھی ساتھ ہوں, پھر اور کیا چاہیے. ان کی دعائیں بھی ہوں, ان کا دیدار بھی ہو, افطار بھی ان کے ساتھ ہو. پوچھو ان سے جن کے ماں باپ چلے گئے, رمضان میں بہت یاد آتے ہیں. اب تو ماں باپ سے ملنے کے لیے بہت سو کو قبرستان جانا پڑتا ہے. ایسا نہ کرو, یہ ہے تو ان کی خدمت کر لو, ان کی دعائیں لے لو. کتنی بڑی ہستی ہے. ذرا سوچو, حدیث پاک کا مضمون ہے کہ جو بچہ ماں باپ کو محبت کی نگاہ سے دیکھتا ہے, اللہ کے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں اسے مقبول حج کا ثواب عطا دیا جاتا ہے. صحابہ کرام نے سوال کیسا کیا, حضور کوئی اگر اپنے ماں باپ کو 100 بار دیکھ لے, ماں باپ تو گھر میں ہے نا, بار بار دیکھ سکتا ہے. نبی پاک نے کیا فرمایا, اللہ اکبر و اطیب, اللہ بہت بڑا اور پاک ہے, اگر کوئی 100 بار بھی دیکھے اللہ 100 حج کا ثواب عطا فرماتا ہے. ہائے ہائے ہائے, گھر میں ماں باپ. اچھا اب ذرا سمجھداری والی بات سمجھو نا, محبت سے دیکھنے پر حج کا ثواب ہے, تو پیر دبانے کا ثواب کتنا ہوگا, کھانا کھلانے کا اپنے ہاتھ سے ثواب کتنا ہوگا, ان کو ہاسپٹل لے جانے کا ثواب کتنا ہوگا, ان کی ویل چیئر چلانے کا ثواب کتنا ہوگا, کبھی والد صاحب کو پکڑ کر اٹھانے کا ثواب کتنا ہوگا. کبھی سوچا آپ نے؟ اتنی نیکیاں ہیں تمہارے گھر میں. حدیث پاک کا مضمون ہے, میرے آقا فرماتے ماں باپ ہی تیری جنت ہے, ماں باپ ہی تیری دوزخ ہے. اٹ مینز ماں باپ کی خدمت کر لی نا, ان کو راضی کر لیا تو پھر جنت ہے. لیکن بہت ساری نیکیاں بھی ہیں, اور ماں باپ ناراض ہے نا, تو پھر تمہیں جہنم سے بچانا مشکل ہے, پھر جہنم ٹھکانہ بن جائے گی. پلیز سمجھو بات کو, ماں باپ کو ناراض نہ کرنا, ماں باپ کی دعائیں لیجئے. خوش نصیب ہو آپ جن کے ماں باپ حیات ہیں, ان کی خدمت کریں, ان کی دعائیں لیں. یہ راضی تو رب راضی. اگر یہ ناراض ہو گئے, اور ماں باپ کی خدمت وہ عمل ہے کہ جو بندہ اپنے ماں باپ کا ادب اور خدمت کرتا ہے, اللہ پاک یہ نعمت اس کے بچوں میں اسے دکھاتا ہے. یہ بکافات عمل ہے. جو اپنے ماں باپ کے ناراض کرتا ہے, پھر اس کے بچے بھی اس کے نافرمان ہو جاتے ہیں. کتابوں میں پتہ کیا لکھا ہے, باپ کا ادب یہ لکھا ہے کہ باپ کے آگے بیٹا ایسا رہے جیسے غلام رہتا ہے. غلام کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ آلویز ریڈی ٹو سرو, ریڈی, تیار ہوں میں خدمت کے لیے. مگر آج حال یہ ہو گیا کہ بوڑھے باپ جو ہے وہ بیٹے کے آگے غلام نظر آتا ہے کہ بیٹا تھوڑا میرا کام کر دے. نہیں نہیں ابو نہیں ہے, میرے پاس ٹائم نہیں ہے. ارے تھوڑے پیسے دے دے, یہ تو میرے ہیں, آپ نے کیا کمایا تھا, میرے ہیں. کیا ماں باپ کو یہ کہیں گے کہ یہ میرے ہیں اور یہ آپ کے ہیں؟ کبھی زندگی میں یہ مت کہنا. ہم جو کچھ ہے وہ ماں باپ کی وجہ سے ہیں. یقین مانے بہت خوش نصیب ہے وہ بچے کہ جن کو ماں باپ نے خدمت کا موقع دیا ہو. بہت سارے ماں باپ تو وہ ہیں جو بڑھاپے تک پہنچنے سے پہلے, معذوری اور کمزوری تک پہنچنے سے پہلے بچوں کی خدمت کرتے کرتے ہی خود چلے جاتے ہیں, موقع ہی نہیں دیا. اگر آج تمہارے ماں باپ نے تمہیں کوئی خدمت کا موقع دیا ہے تو اس کو سعادت سمجھنا. ہمارے پیسوں کا نصیب ہے کہ وہ ماں باپ پہ خرچ ہو جائے. اب سوچے نا, اگر میں یہ کہوں کہ یہ میں نے کمایا تھا, ابو آپ نے تو نوکری کی, میں کاروبار کرتے بڑا ہوا, سب کچھ میں نے سیٹ اپ کیا ہے, آپ تو غریب پیسے والے تھے, پیسے ہی نہیں تھے آپ کے پاس. اگر باپ کو یہ کہو گے تو باپ نے اس وقت تو یہ نہیں کہا تھا جب میں بے لباس پیدا ہوا تھا, آپ اور میں بغیر کپڑوں کے پیدا ہوئے تھے, باپ ہی نے تو کپڑے پہنائے تھے.
निवाले खिलाए थे, लिबास पहनाया था, उंगली पकड़ कर चलाया था। किसी मौके पर वालिद ने ये नहीं कहा कि ये मेरे और ये तेरे हैं। अरे वो तो यही कहता रहा, बेटा जो कुछ मेरा है सब तेरा है। और आज तुम थोड़े मालदार हो गए, थोड़ी इज्जत मिल गई, थोड़ा मकाम मिल गया, तो माँ बाप को कहते हो ये मेरा है। कभी ना करना ये। बूढ़े माँ बाप को एक यकीन दिला दो, वो कुछ नहीं ले जाएंगे तुम्हारा। एक एक ऑनर दे दो उन्हें कि मैं जो कुछ हूं ना अब्बू जान, वो आपकी वजह से हूं, और मेरे पास जो कुछ है, मेरी माँ, मेरे वालिद, ये सब आपका है। यकीन करो, ये जो ऑनर है ना, ये जो एजाज है, ये जो फख्र है, बुढ़ापे में ने ये तो दे दो। लेकिन बुढ़ापे में ही माँ बाप को जताया जाता है, बताया जाता है कि ये आपका घर है, ये आपकी चीजें, ये मेरी है, ये मैंने कमाई है। ना करें ऐसा। खुदारा माँ बाप की दुआएं लीजिए। माँ बाप राजी हो गए तो रब राजी हो जाएगा। और अगर माँ बाप नाराज है ना, प्लीज दुनिया में मना लो। चले गए तो कैसे मनाओगे? फिर याद आएंगे, फिर खिदमत भी याद आएगी। और जिनके माँ बाप चले गए हैं, खूब दुआएं करें, इसाले सवाब करें, उनके लिए सदका और खैरात करें। मैं तो कई बार मशवरा देता रहता हूं कि हमारे माँ बाप ने हमें दुनिया में घर दिए ना, अल्लाह ने जिसको नवाजा है ना, वो अपने माँ बाप को जन्नत का घर लेके देते हैं। वो कैसे? अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, जो अल्लाह के लिए मस्जिद बनाता है, अल्लाह उसके लिए जन्नत में घर बनाता है। तो अल्लाह ने नवाजा है ना, बेशक छोटी सी कहीं गरीब इलाके में बना लो, अपने माँ बाप के नाम की बना दो, ताकि अल्लाह उन्हें जन्नत में घर अता कर दे। देखो हम निकम्मे लोग हैं, हम रोज उनके लिए साले सवाब नहीं कर सकेंगे, कभी याद आएगा, कभी नहीं आएगा। मगर मस्जिद बन गई ना, अजानें होती रहेंगी, सजदे होते रहेंगे, कयामत तक ये नेकियां चलती रहेंगी, और मेरी माँ को और मेरे वालिद को कब्र में सवाब मिलता रहेगा। और मेरे रब के खजाने कितने बड़े हैं। ऐसा नहीं कि कोई बच्चा माँ बाप के लिए मस्जिद बनाए तो माँ बाप ही को जन्नत में घर मिलेगा। वो रब्बे करीम बहुत बड़ा है, उसके खजाने भरे हुए हैं। जो मस्जिद बनाएगा अल्लाह उसे भी जन्नत में घर अता फरमाएगा। तो ये माँ बाप के लिए फिक्र किया करो। ईद आएगी, है, माँ बाप को तोहफा देते हैं ना, पता नहीं देते नहीं देते, देना चाहिए। अच्छा, जिनके माँ बाप चले गए, आप क्या तोहफा देंगे? तो आप प्लान करें कि माँ होती तो मैं कुछ दिलाता, अब्बू होते तो कुछ पेश करता, चलो ईद पर मैं कुछ और नेकियां करके, कुछ और सदका करके, कोई और अच्छा काम करके अपने माँ बाप को सवाब पहुंचाता रहूं। तो बच्चों का ये काम है, जिनके माँ बाप चले गए उनकी कब्र को विजिट करते रहें और उनके लिए इसाले सवाब वाले काम करते रहें। तीसरा, वो शख्स जिसने दुआ की। और वो क्या दुआ थी? उसने क्या किया था? उसने अमानत जो है वो प्रॉपर वापस लौटाई, बल्कि उसमें इनहांस करके और बढ़ाकर लौटाए। इधर हाल क्या है? अरे वो भूल गया ना, ठीक है, बस हमारे हो गए, हिसाब में उसको याद ही नहीं आ रहा। याद नहीं आ रहा तो फिर तो अपने ही हो गए ना। अस्तगफिरुल्लाह। आप याद रखना, यहां दे दो। जिसने यहां किसी के दबाए हैं ना, वहां नहीं दे सकेगा। सैयदी आला हजरत इमाम अहले सुन्नत लिखते हैं अपनी किताब में कि जो किसी के 3 पैसे, मैं बात कर रहा हूं 3 रुपयों की नहीं, 3000 रुपयों की नहीं, 3 पैसे जानबूझकर दबा ले, बरोज़े कयामत उसे 700 बाजमात नमाजों का सवाब देना पड़ जाएगा। 700 बाजमात नमाजें अपने पास तो शायद पूरी जिंदगी में नहीं है, और वो भी 3 पैसे के बदले। इधर तो लाखों करोड़ों रुपए खा के बैठे, एहसास ही नहीं है। आज नहीं कोई वसूल कर सकता, इसका मतलब ये नहीं कि कल कोई वसूल नहीं कर सकेगा। ट्राई टू अंडरस्टैंड। हम समझते नमाज, रोजा, हज, ज़कात, सदका, खैरात ये बहुत अच्छे काम है, मगर बंदों के हुकूक समझो। किसी की अमानत आती है, उसे लौटाना होगा, ढूंढ के पहुंचाएं। आप समझते यार मेरे पास पैसे वो लेने ही नहीं आता, वो लेने नहीं आता, आप पहुंचाए उसे, ढूंढे उसे, उसके वारिसों को ढूंढे। वरना कयामत के दिन, आज लोग, कुछ लोग तो इतने जरी और जिसको कहें कि जुर्रत वाले हो गए, कहते जो करना है कर लो, नहीं दूंगा। है, वसूल कर सकते हो तो कर लो, बिगाड़ सकते हो तो बिगाड़ लो। इनको पता नहीं है कि एक दिन आना है जब मजलूम का हाथ होगा और जालिम का गरीबान होगा। जब अल्लाह मजलूम के साथ होगा, उस वक्त पता चल जाएगा। कभी जिंदगी में किसी पर जुल्म मत करना, किसी की हाय मत लेना। मैं आखिरी बात करके अपने बयान को कंक्लूजन की तरफ लाता हूं कि जिस भाई को ऐसा लगे ना कि यार बनी बनाई बिगड़ रही है,
everything going very smooth, कारोबार भी अच्छा था, फैमिली भी मजे में थी, सेहत भी बड़ी अच्छी थी, एवरीथिंग गोइंग वेरी वेल। यार अब आहिस्ता आहिस्ता चीजें खराब हो रही हैं, सेहत भी डिस्टर्ब हो रही है, घर में अच्छा खासा प्यार था, लड़ाइयां होना शुरू हो गई हैं, कारोबार भी गड़बड़ हो रहा है, कुछ ना कुछ हो रहा है। जब लगे ना बनी बिगड़ रही है, तो चेक कर लेना किसी की हाय तो नहीं ले ली। हाँ, मजलूम होता कमजोर है, मगर उसकी पुकार अर्श तक जाती है। अगर उसने हाथ उठा लिए ना, तो बर्बादी से कोई नहीं बचा सकेगा। दुआएं लेने वाले बनो, हाय लेने वाले ना बनो। काम ऐसे करो कि तुम कहो ना, लोग तुम्हारे लिए दुआएं कर रहे हो, या अल्लाह इसकी खैर कर दे, ये हमारा ख्याल करता है, अल्लाह तू इसकी इसकी मुश्किलें आसान कर दे। ऐसी जिंदगी गुजारो, मरने के बाद भी लोग याद रखेंगे। मगर इधर बंदा कहता है मेरे आगे पीछे गार्ड, मेरे ताल्लुकात, मुझसे कौन पहुंच सकता है? तुझसे कोई नहीं पहुंच सकता, मगर रब की लाठी बेआवाज है। उसका हिसाब जब होगा, जब तुझे पता चलेगा। तो जिंदगी में कभी किसी का हक ना मारना, ये दुआ सिखा रही है मुझे और आपको, कि उस बंदे ने उस अमानत को बचा के रखा और कितना बढ़ाकर वापस लौटाया। तो खुदारा कितना ही बड़ा मकाम आपका क्यों ना हो जाए, किसी गरीब आदमी का भी हक हमारी तरफ नहीं, डर जाया करें यार, मेरा कोई ले जाए खैर है, मेरी तरफ किसी का नहीं आना चाहिए। तो बहरहाल ये तीनों बातें आपने याद रखनी है, ये तीनों दुआएं याद रखनी है, कि पहले ने क्या किया, अल्लाह देख रहा है इसलिए गुनाह छोड़ दिया, दूसरे ने माँ बाप का अदब किया, और तीसरे ने अमानत को प्रॉपर लौटाया। ये तीन वो औसाफ हैं, ये वो तीन काम हैं, अगर आपकी जिंदगी में दाखिल हो गए, आपके सामने भी चट्टान आ जाए, आपके सामने भी तूफान आ जाए, मेरा रब वो चट्टान भी हटा देगा, वो तूफान भी टाल देगा। अच्छा, आखिरी बात, इस पूरी जो गुफ्तगू थी, ये पूरा वाकया था, इसका मेन सेंट्रल आइडिया क्या था, कि अद्दुआ मुख्खुल इबादा, दुआ इबादत का मगज है। अद्दुआ सिलाहुल मोमिन, हदीस पाक है, दुआ मोमिन का हथियार है। फंस जाओ ना, परेशान हो तो अल्लाह से मांगो ना। हमारा प्रॉब्लम ये है, हम सबसे मांगते, हम रब से नहीं मांगते। हम कितनी बड़ी भी मुसीबत में आ जाए, रब की बारगाह में सर नहीं झुकाते। हालांकि रब की शान देखो, कुरान में रब फरमाता है उदऊनी अस्तजिब लकुम, तुम मुझसे मांगो मैं तुम्हें अता फरमाऊंगा। अच्छा कमाल देखो, दुनिया में हम किसी से एक बार मांगे ना, यार मदद कर दो, अच्छा भाई ले लो, थोड़े दिनों बाद यार वो खत्म हो गया, थोड़ी और चाहिए, यार अभी तो दिए थे फिर आ गए, चलो ले लो। तीसरी बार, इसकी तो आदत हो गई है मांगने की। चौथी बार बंदे का मोबाइल ही ब्लॉक, नंबर ही ब्लॉक। ये है दुनिया, है 2-4 बार मांगो तो दुनिया वाले नाराज हो जाते हैं। मेरे रब की शान देखो, अल्लाह फरमाता है जो जितना मांगता है उतना मुझे पसंद आता है। कसरत से दुआ मांगने वाले को रब राजी होता है। उसकी शान देखो, जो उससे नहीं मांगता वो उससे नाराज होता है। फिर भी हम दुनिया के पीछे भागते हैं, जिस रहमान के खजाने भरे हुए हैं, जो सारी दुनिया को अता फरमा रहा है, हम उसकी बारगाह में सर नहीं झुकाते। तो दुआ में कंजूसी ना करें, हमेशा मांगे और दिल से मांगे, रच के मांगे। वो करीम है, वो मांगने वाले को पसंद करता है, और दुआ ही है जो आपकी बड़ी बड़ी मुसीबतें टाल देगी। मगर यहां प्रॉब्लम क्या है, दुआ मांगने भी तो नहीं आती, दुआ मांगनी भी है और फौरी कबूल भी करवानी है। यार आज मांगी अभी तक नहीं हुई कबूल, घंटे गिन रहे होते लोग। देखिए 2-3 बातें समझ लें, दुआ हदीस पाक का मजमून है, दुआ 3 बातों से खाली नहीं होती। या तो जो आप मांगे वो मिल जाता है, या बंदे का कोई गुनाह माफ कर दिया जाता है, या एक रिवायत में ये भी आता है कि कोई बला आ रही होती है वो टाल दी जाती है, या उस बंदे के लिए कोई ऐसा सवाब कयामत के दिन जमा कर दिया जाता है। रिवायतों के अल्फाज है, बंदा कयामत के दिन जाएगा तो पहाड़ जितनी नेकियां देखेगा, कहेगा या अल्लाह ये मैंने तो नहीं की थी। कहा ये वो दुआएं जो तुमने दुनिया में मांगी थी, वो हमने उसका सवाब आखिरत के लिए जमा कर रखा है। कहता है काश मेरी दुनिया में कोई दुआ ही कबूल ना होती, इतना सवाब, इतना अजर। इट मीन्स वेन एवर वी मेक दुआ, हमारी हर दुआ में फायदा जरूर दे रही है। अच्छा अब जो मैं मांग रहा हूं वो नहीं मिलता, वो इंसान चूंकि ना फौरी तौर पर रिजल्ट चाहिए। तो ये बात आज समझ लो, बहुत बड़ी मिसकंसेप्शन आज आपकी क्लियर हो जाएगी। मिसाल के तौर पे लोग कहते हैं हजरत आपने तो कहा था ताक रात को दुआ कबूल होती है, हमने ताक रात को मांगी फिर भी कबूल नहीं हुई है।
کعبے کو دیکھ کر دعا مانگو، میں تو کعبے کو دیکھ کر پہلی نظر میں دعا مانگی، یا اللہ بیٹا دے دے، 10 سال ہو گئے بیٹا ہی نہیں ملا ہے۔ میں تو فلاں مزار پہ بھی گیا، فلاں بزرگ سے بھی دعا کرائی، عرفات کے میدان میں دعا کی۔ یہ جو وسوسے ہیں نا، یہ انسان کو اللہ سے دور کر دیتے ہیں۔ اب اس کا جواب سن لو، آج انشاءاللہ کلیریفائی ہو جائے گا، ٹھیک ہے؟ آپ کا ایک چھوٹا بیٹا ہو یا بھائی ہو، اس کا گلا خراب ہو، ٹھیک ہے، بہت زیادہ فلو ہو اسے، اور وہ ضد کرنے لگے کہ ابو جی میں نے آئس کریم کھانی ہے، میں نے ٹھنڈا شربت پینا ہے، ہاں بتائیے پلائیں گے؟ ہیں؟ وہ رو رہا ہے، نہیں نہیں مجھے کھانا ہے، آپ کھلائیں گے؟ اچھا ایک دوست برابر میں بیٹھا ہے، وہ کہہ رہا ہے یار کیسے ظالم باپ ہو یار، بیٹا رو رہا ہے اس کو کیوں نہیں کھلاتے آئس کریم؟ آپ ایک جواب دیتے ہیں، میں والد ہوں، مجھے پتا ہے اس کو کب کیا دینا ہے، ایسا ہی ہے نا؟ اب ذرا میرا جملہ دل پر ہاتھ رکھ کے سننا، تم والد ہو، تمہیں پتا ہے کب بیٹے کو کب کیا دینا ہے، میرے مالک کو نہیں پتا مجھے کب کیا دینا ہے؟ ہمیں پتا ہے یہ بچہ رو رہا ہے، رونے دو اسے، اس کو دوں گا تو یہ اور بیمار ہو جائے گا، میں بھی رو رہا ہوں یا اللہ مال دے دے، وہ نہیں دے رہا، کیا پتا وہ مال ملنا تھا اور ایمان جانا تھا، اللہ بہترین فیصلہ کرنے والا ہے، میں بیٹا مانگ رہا ہوں وہ نہیں دے رہا، کیا ایسے بیٹے نہیں دیکھے جو ماں باپ کو گھر سے باہر نکال دیتے ہیں؟ اللہ بہترین فیصلہ کرنے والا ہے، جس دن تم رب پر بھروسہ کرنے والے بن گئے، رب سے تمہارا توکل کا لیول یہ ہو گیا کہ یا اللہ جو تو نے دیا وہ بھی تیری مہربانی، جو نہیں دیا وہ بھی تیرا بہترین فیصلہ، آپ بلیو کریں آپ کی لائف پرسکون ہو جائے گی۔ ہمارا پرابلم یہ ہے، پلاٹ لینے جاتے ہیں، سودا ہو گیا تو بڑے خوش، نہیں ہوا تو موڈ آف، یار بڑی اچھی ڈیل نکل گئی، لیکن جس دن تمہیں یہ یقین ہوگا نا کہ یہ ڈیل نکلی بھی اس لیے ہے کہ رب نے چاہا ہے، یہی میرے لیے بہتر ہے، تمہارا کام بنے گا تو بھی الحمدللہ، نہیں بنے گا تو سما الحمدللہ، ریلیکس رہو گے، اللہ پر بھروسہ کرنا سیکھ جاؤ، وہ رب ہمارے لیے بہترین فیصلہ کرنے والا ہے۔ جب وہ ماؤں سے زیادہ چاہنے والا ہے تو ہماری ماں ہمارے لیے کبھی رانگ ڈیسیژن نہیں لیا اس نے، تو وہ رب تو رحیم و کریم ہے۔ پلیز یہ بہت بڑی محرومی ہے کہ بندہ اپنے رب سے بدگمانی کرے، اپنے رب کے بارے میں عجیب بات کرے کہ میری سنتا نہیں ہے، ارے وہ کریم ہے، وہ جو تمہارے لیے بہتر ہے تمہیں عطا فرماتا ہے۔ ایک اور سوال، مثال کے طور پہ آپ نے دعا کی یا اللہ میری کاروبار میں برکت ڈال دے، آپ کی دکان کی سیل 10,000، کل بھی 10,000، تیسری دن دعا کی تو 9,999 ہو گئی، آپ نے کہا دعا کرتا جا رہا ہوں، سیل تو بڑھ نہیں رہی، دعا کرنے کا فائدہ کیا ہے؟ میں آپ سے سوال کرتا ہوں، سیل نہیں بڑھی لیکن باہر نکلنا تھا، آپ کا ایکسیڈنٹ ہونے والا تھا، ٹانگ ٹوٹنے والی تھی، حدیث کے الفاظ ہیں بندے پر بلا اترتی ہے، دعا جا کے اس کو روک لیتی ہے، انٹرسپٹ کر لیتی ہے، بتاؤ تمہاری ٹانگ ٹوٹنے سے اللہ نے بچا لیا، یہ بڑی قبولیت تھی یا پیسے بڑھ جاتے وہ قبولیت تھی؟ بھروسہ تو کرو رب پر، ہر وقت دعا مانگو، دل سے مانگو، گر گڑا کے مانگو، یقین سے مانگو، وہ ضرور عطا فرمائے گا۔ ایک آخری وسوسہ، وہ کیا ہے؟ وسوسے تو بہت سارے ہیں، آج کے بیان کا آخری وسوسہ، پھر کسی اور بیان میں اس کو کنکلوڈ کریں گے۔ یار میں نماز بھی پڑھتا ہوں، روزے بھی رکھتا ہوں، تلاوت بھی کرتا ہوں، کچھ لوگ تہجد بھی ماشاءاللہ پڑھتے ہیں، حج بھی کیے، عمرے بھی کیے، میرے کام بنتے نہیں، میں مانگوں تو ملتا نہیں۔ میرا ایک دوست ہے ایک وقت کی نماز پڑھتا نہیں، سارے کام اس کے الٹے، مگر اس کے سارے کام سیدھے ہو رہے ہیں، کاروبار بھی ترقی ہے اس کی، تو جناب کاروبار میں بھی مسئلہ کوئی نہیں، میری صحت ٹھیک نہیں ہوتی اس کو ہوتا ہی کچھ نہیں ہے، یہ کیا مسئلہ ہے؟ شیطان ہے نا، انسان کے دماغ میں ڈالتا ہے، میں اتنی عبادت کروں اس کو تو کچھ مجھے ملتا نہیں، اس کو مل ہی جا رہا ہے۔ اب سنو حدیث پاک، میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے فرمان بھی کتنے پیارے ہیں۔ حدیث پاک کا مضمون ہے کہ جب کوئی فاسق، فاجر، کافر، غیر مسلموں کو دیکھ کے بھی کچھ لوگ کہہ رہے ہوتے ہیں نا کہ یار دیکھو ان کو کتنا ملا ہے، وہ کتنا خوش ہیں، ان کو پرسکون بھی ہے، اور ان کے جناب باغات بھی ہیں تو موسم بھی اچھا، چہرے بھی اچھے، سارا ہی اچھا ہی اچھا ہے۔ اس کے لیے کافروں کے لیے ایک حدیث سن لو، اس کا مضمون یہ ہے کہ دنیا مومن کے لیے قید خانہ ہے، کافر کے لیے جنت ہے، اور آخرت میں انشاءاللہ مومن کے لیے جنت ہوگی، کافر کے لیے قید خانہ ہوگا۔ اب آپ کی مرضی ہے دنیا جنت بنانی ہے یا آخرت کی جنت چاہیے، تو اس پہ غمزدہ نہ ہوا کریں۔ اچھا اب آتے اس بات پر کہ دعا قبول کیوں نہیں ہوتی، دوسروں کی ہو جاتی ہے۔ اللہ کے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے جب کوئی فاسق، حدیث کا مضمون، جب کوئی فاسق، فاجر،
काफिर अल्लाह से दुआ मांगता है तो अल्लाह फरिश्तों से फरमाता है इसका काम जल्दी कर दो, मुझे इसका मांगना पसंद नहीं आ रहा, इसकी आवाज पसंद नहीं है, इसका पुकारना पसंद नहीं है। और जब अल्लाह का प्यारा कोई दुआ मांगता है ना, अल्लाह फरिश्तों से कहता है इसका काम ना करना, इसको और मांगने दो, मुझे इसका पुकारना पसंद आ रहा है, मुझे इसका मांगना पसंद आ रहा है। मैं आपसे एक सवाल करता हूं, खुदा की कसम मुझे जो मांगू कुछ ना मिले, एक बार अल्लाह फरिश्तों से कह दे कि मेरे इस बंदे को मांगने दो, मुझे इसका मांगना पसंद आ रहा है, मेरी तो जिंदगी वसूल हो गई ना। मेरे मालिक को मेरा मांगना पसंद आ रहा है, और क्या चाहिए मुझे। तो प्लीज जल्दी ना मचाया करो, अगर देर हो रही है तो वो तुम्हारे लिए बेहतर है, वो तुम्हारे लिए तुम्हारे हक में अच्छा है, मगर दुआ से ना भागा करो, रच के दुआ किया करो, गिड़गिड़ा कर दुआ किया करो, और जिसको कहते हैं ना फोकस से मांगा करो। दुआ भी मांगते हैं, ध्यान कहीं और है, सोच कहीं और है, देख कहीं और रहे हैं। यार आपका बच्चा आपके सामने खड़ा हो, आपका मुलाजिम खड़ा हो, आपको इंपॉर्टेंट बात कर रहे हो, वो आपको ना देखे, आपको बुरा लगता है कि यार मेरी तरफ देखो, किधर देख रहे हो, मैं तुमसे बात कर रहा हूं, तुम्हारा ध्यान कहीं और है। तुम्हारा बच्चा, तुम्हारा नौकर तुम्हारी तरफ तवज्जो ना दे, तुम्हें बुरा लगता है। तुम अल्लाह से मांग रहे हो, ध्यान कहीं और है, फिर कहते हो अल्लाह अल्लाह कबूल नहीं तुम खुद अल्लाह को नाराज कर रहे हो। दुआ मांगो आजी से, इंकिसारी से, मालिक हकीर गुनाहगार तेरा बंदा हूं, जितना फोकस से